सबसे पहली बात तो ये है कि रिस्क लिखा होता है और ये सही बुखारी से कॉन्सेप्ट वाज़ेह है कि जब बच्चा बिल्ड हो रहा होता है माँ के पेट में तो जिब्राइल इस्लाम आते हैं 40 दिन बाद है गालिबन या 4 मंथ्स बाद है, तो वो उसकी रूह जब घूमते हैं तो साथ में 4 चीज़ें लिखी जाती हैं, डिसाइड होती है, उसमें रिस्क भी है। यानी जो ओवरऑल रिस्क है वो उस टाइम पे डिसाइड हो जाता है, उसका सस्टेनेंस। हाँ, अब ये उस पर डिपेंड करता है वो सस्टेनेंस वो कैसे ले, ये उसकी चॉइस है। फिर ये कि कभी वो सस्टेनेंस में से कुछ हिस्सा ज़्यादा मिल जाएगा, कभी कम मिल जाएगा। इसको मैं साकिब भाई एक्सप्लेन करता हूँ प्रिंसिपल ऑफ कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के उस हवाले से कि देखें, देयर आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ एनर्जीज बट ओवरऑल एनर्जी कंजर्व्ड है, उसकी वैल्यू एक ही है। कभी वो काइनेटिक एनर्जी बन जाती है, कभी पोटेंशियल, कभी केमिकल पोटेंशियल, कभी कोई एनर्जी, थर्मल एनर्जी वगैरह वगैरह। तो आपके रिस्क के डिफरेंट तरीके हो सकते हैं कि आप हासिल करो रिस्क को, और कभी ज़्यादा आ जाएगा, कभी फरावानी आ जाएगी, कभी अल्लाह हाथ खींच लेगा। हाथ खींचने की वजह के वापस आ जाएं, तौबा कर लें, सीखें कुछ, ठीक है, मे भी अल्लाह आपको ग्रो करना चाह रहा है। तो ये बहुत क्रिस्टल क्लियर ना हमें मुसलमानों को पता होना चाहिए एटलीस्ट कि रिस्क बन जाने वाला है और उसने लिखा हुआ है। कुछ लोग साकिब भाई इतनी मेहनत करते हैं उस मकाम पे नहीं पहुंचते। कितने प्रॉपर्टी डीलर्स हैं जिन्होंने शायद मलिक रियाज जितनी मेहनत की हो, लेकिन देखिए अल्लाह ने उनके हिस्से में लिखा हुआ था। तो ये एक पहली चीज़। दूसरा देखिए, ये आयत बड़ी इंटरेस्टिंग है, ये है जी सूरह रात की आयत नंबर 26 है। अल्लाह कहते हैं कि वल्लज़ीना सबरू, वो लोग जो सबर करने वाले। देखिए सबर का तज़किरा पहले यार, आपकी बातें शुरू से आप यही कह रहे हैं कि देखिए इसमें सबर है, एकदम से आप कहें जी क्विक सब कुछ हो जाए तो दैट इज नॉट पॉसिबल। और वो सबर किस चीज में करते हैं? सीकिंग द रिज़्क ऑफ देयर लॉर्ड, द काउंटेनेंस ऑफ देयर लॉर्ड एंड एस्टैब्लिश प्रेयर। साथ बता दिया कि वो अक़ामुस सलाह, वो नमाज कायम करते हैं। और वनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम, किस्मत से मिलता है या फिर मेहनत से? क्या ज़्यादा मेहनत करने से रिज़्क बढ़ जाता है? अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मी फैसल इमरान। आज की वीडियो में अली सर रिज़्क के बारे में बात कर रहे हैं। स्पेशली इस वीडियो में मोहम्मद अली भाई ऐसी आयात बताते हैं और ऐसे काम बताते हैं जिसको करने से आपका रिज़्क बढ़ जाएगा। तो ये वीडियो ज़रूर देखिएगा, इंशाल्लाह इस वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इन जे डेज़ जब मेरा रिज़्क का कंसेप्ट क्लियर नहीं था तो अली सर की मैंने एक वीडियो देखी थी जिसके सेंटेंस में आज तक नहीं भूला। ही सेड इन दिस वीडियो के रिज़्क की टेंशन नहीं लेनी, स्कोप अल्लाह बनाता है, कैरियर अल्लाह बनाता है। जब हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम को उनके भाइयों ने कुएं में फेंका था, वो ये सोचने लग जाते कि मेरा कैरियर क्या बनेगा। उन्होंने इजिप्ट का बादशाह बना था, इसीलिए यू नेवर नो कि हालात कैसे चेंज होते हैं। तवक्कल अल्लाह पे रखना है, इतना ज़्यादा तवक्कल रखो कि लोग तुम्हें पागल कहने लग जाएं। स्पेशली रिज़्क के मामले में लोग पैनिक कर जाते हैं कि मेरे पास जॉब नहीं है, मेरे पास पैसे नहीं हैं। इसीलिए तो तवक्कल का इतना ज़्यादा सवाब है, हर बंदा नहीं कर सकता। अल्लाह ताला राज़िक है, अल्लाह सबको रिज़्क देता है, अल्लाह चिड़ियों को भी रिज़्क देता है। मगर इसमें एक सोचने की ये बात है कि वो चिड़ियाँ अपने घर से निकलती हैं। आप वो करें जो आपके हाथ में है, आप एफर्ट करें, आप मेहनत करें, बाकी जो काम अल्लाह के हम अल्लाह पे छोड़ दें। और एक बात याद रखें कि अल्लाह कभी भी मेहनत ज़ाया नहीं करता। मसला ये है कि हमारे रिज़्क के कंसेप्ट बचपन से क्लियर नहीं किए जाते। हम समझते हैं कि रिज़्क सिर्फ पैसा है, दौलत है। अगर आपके पास दुनिया जहां की दौलत भी आ जाए मगर आपके पास सेहत नहीं है तो उस दौलत का कोई फ़ायदा नहीं है। तो ये मत सोचें कि अल्लाह ने आपको इस दुनिया में भेज दिया और आपका रिज़्क नहीं लिखा। हदीस में आता है कि जब एक बच्चा अपने माँ के पेट में होता है, एक फरिश्ता आके उसके रिज़्क का निज़ाम कर जाता है कि कितना इसको रिज़्क मिलेगा, कहाँ से मिलेगा। अब ये उस शख्स पे डिपेंड करता है कि वो उसको हलाल तरीके से कमाता है या हराम तरीके से। एक और हदीस में है कि एक शख्स को उस वक्त तक मौत नहीं आएगी जब तक वो अपने हिस्से का रिज़्क दुनिया से ख़त्म नहीं कर लेता। चाहे आप डेथ बेड पर भी हैं, जब तक आपका रिज़्क ख़त्म नहीं होगा आपको मौत नहीं आ सकती। वनफकू मिम्मा रज़क़नाहुम, हमारे दिए में से वो खर्च करते हैं। किस तरह? सिर्रा व अलानिया, सिर्रन व अलानिया, सीक्रेटली एंड पब्लिकली। और अगली क्वालिटी क्या बताई? व यदरऊना बिल हसनति सय्यिआ, और वो बुराई को अच्छाई से रिपेल करते हैं। यानी उनकी डीलिंग्स, आपने कहा डीलिंग्स अच्छी होनी चाहिए, तो वो डीलिंग्स अपनी बहुत अच्छी रखते हैं। तो फिर उनके लिए बहुत रिस्क है और उनके लिए आखिरत में एक बहुत अच्छा घर है।
آپ دیکھیں کہ سارا کوزے کو سمندر میں بند کرنے والی بات ہے. اللہ نے بتا دیا کہ نماز ہے, نماز سے رزق بڑھتا ہے. نماز جو ہے وہ تمہیں بہت سی چیزوں میں چیک رکھے گی. پھر یہ ہے کہ وہ صبر کرنے والے ہیں, صبر کرتے ہیں. پھر یہ کہ وہ سپینڈ کرنے والے ہیں, سیکریٹلی اور اوپنلی دونوں سپینڈ کرنے والے. اور پھر یہ کہ وہ احسان کرنے والے لوگ ہیں, یعنی ریپیل کرتے ہیں گڈنس کو, ایول کو گڈنس کے ساتھ. اور کچھ طریقے کوئکلی میں بتاتا چلوں اسلامکلی رزق بڑھانے کے طریقے, کیونکہ ثاقب بھائی میرا جو پرسپیکٹیو ہے, جتنا میں نے پڑھا ہے, ہمارا برن آؤٹ سے زیادہ برکہ بیسڈ کلچر ہے. یعنی ٹھیک ہے کچھ چیزوں میں برن آؤٹ بھی کرنا پڑتا ہے, انڈرسٹینڈیبل ہے, لیکن وی شوڈ لک فار برکہ بیسڈ تھنگس, جس سے پروڈکٹیوٹی بھی بڑھے اور برکت جو ہے وہ بڑھنی چاہیے. تو اس کے کچھ طریقے ہمیں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بتائیں. سب سے پہلا تو جی دیکھیے نماز ہے. نماز کا ذکر جو ہے سورہ طٰہٰ میں آیت نمبر 132 میں اللہ کہتے ہیں کہ انجوائن یور پیپل, اپنے لوگوں کو حکم دو نماز پڑھنے کا, اور بی ڈیلیجنٹ ان آبزرونگ اٹ, کہ وہ اس کو ڈیلیجنٹ رہیں نماز پڑھنے میں. اور وی ڈو ناٹ آسک یو ٹو پرووائڈ, اٹ از وی ہو پرووائڈ فار یو, اینڈ دی الٹیمیٹ آؤٹ کم از اونلی فار دا پیپل آف رائٹیسنس. اللہ کہتے ہیں کہ ہم ان سے کچھ نہیں مانگ رہے ہیں, ہم انہیں دیں گے. نماز جو ہے جو بھی پڑھے گا اللہ سبحانہ تعالیٰ اس کا رزق ضرور کھولیں گے, یہ یہاں سے ثابت ہو گیا. دوسرا جی دعا ہے. دیکھیں ہمیں تو دعائیں مختلف طریقوں سے, آپ کو پتہ ہے میں عمرہ کرنے گیا, ماشاءاللہ مجھے ایک دعا پتہ لگی زمزم پینے کی. ابن عباس رضی اللہ عنہ دعا پڑھا کرتے تھے, اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا واسعا اور وشفاء من کل داء, کہ اللہ مجھے علم نافع دے, میرے رزق میں وسعت کر, اور مجھے ہر بیماری سے بچا لے. آپ دیکھیں کہ زمزم پی کے یہ رزق کے بڑھانے کی دعا جو ہے وہ کی جا رہی ہے. پھر ہر فجر کے بعد ہمیں حکم ہوا ہے دعا پڑھنے کا, فجر کی نماز کے بعد اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا, کہ اللہ میں علم نافع کی دعا کرتا ہوں, رزق ایسا جو طیب ہے, جو نفع دینے والا ہے, جو بڑھنے والا ہے, اس کا سوال ہے, اور ایسا عمل جو قبول ہونے والا ہے. تو آپ دیکھیں کتنی یہ خوبصورت دعا, اور بھی بڑی دعائیں. پھر استغفار ہے. اب یہ بات ثاقب بھائی میں نے چیمبر آف کامرس میں میری ٹاک تھی, وہاں پہ میں نے باتیں کی نا کہ آج کل مایوسی بڑی ہے تو ہمیں یہ کریں. تو مجھے نظر آ رہا تھا کچھ لوگ شاید تھوڑا سا فیل کر رہے تھے کہ یار یہ کیسی باتیں ہیں. تو میں نے اس بات کو فیل کر لیا کہ سننے میں ہو سکتا ہے آپ کو امپریکٹیکل باتیں لگ رہی ہوں کہ یار یہ اتنی عام سی بات ہے کہ استغفار کرو آپ کا رزق بڑھ جائے گا, ایمان لاؤ رزق بڑھ جائے گا. تو پھر میں نے تھوڑا سا سمجھایا کہ یہ عام باتیں نہیں ہیں, ان میں پورا ایک فلسفہ ہے, پورا ایک سائیکالوجی ہے ان کے پیچھے. یعنی دیکھیں نا استغفار کرنے والا بندہ ہمبل ہی ہوگا, صابر ہی ہوگا, اس میں اللہ وہ ایٹریبیوٹس ڈال دیں گے جو ریکوائرڈ ہے آج کل کے حالات کا مقابلہ کرنے کے لیے. تو یہ ہے جی سورہ نوح کی آیت. اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ حضرت نوح علیہ السلام کو انسٹرکشن دیتے ہیں, اور حضرت نوح آگے اپنی قوم کو انسٹرکشن دے رہے ہیں. حضرت نوح کہتے ہیں فَقُلْ تَسْتَغْفِرُوا رَبَّكُمْ إِنَّهُ كَانَ غَفَّارًا, کہ اے میری قوم کے لوگوں اللہ سے استغفار کرو, بے شک اللہ بہت معاف فرمانے والا ہے. یرسل السماء علیکم مدرارا, اس کا رزلٹ کیا ہے کہ وہ آسمان سے برسائے گا تم پر مدرارا, یعنی بہت ابنڈنٹ رین, بہت زیادہ رین. اور وَيُمْدِدْكُمْ بِأَمْوَالٍ, اور اضافہ کرے گا تمہارے مال میں. سب سے پہلے اموال کا ذکر ہے, مال کا. وَبَنِينَ, تمہاری اولاد میں. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ, اور تمہارے باغات میں, جو تمہارے کھیتی باڑی ہے, اریگیشن ہے, اس میں. وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا, اور اللہ ریورز کھول دے گا تمہارے آگے. اب یہ دیکھیں سارے دنیاوی فائدے. تو یہ استغفار کتنی پاورفل چیز ہے. اور لاسٹلی جی صلہ رحمی. اس میں حدیث آتی ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان اپنا رزق بڑھوانا چاہتا ہے تو پھر وہ صلہ رحمی کرے. آپ دیکھیں ثاقب بھائی لوگ کہہ رہے ہیں ہم نے باہر چلے جانا ہے, باہر جا کے خاندانی نظام سے تو آپ گئے, آپ جو ہے وہ اپنی فیملی سے دور چلے گئے, چلے آپ کہتے ہیں نہیں ہم واپس آتے رہیں گے. واٹس دی گارنٹی آپ کی فرسٹ جنریشن واپس آئے گی؟ واٹس دی گارنٹی سیکنڈ آئے گی؟ وہ تو وہیں شادیاں کر لیں گے, پھر وہ وہیں کے رہ گئے, تو کون سی صلہ رحمی. ٹھیک ہے, تو یہ بڑا کوئک میتھڈ ہے اپنا رزق بڑھانے کا, کہ جو ایسے رشتہ دار جو کڑوے ہیں ان کو ملتے رہو اللہ کے لیے, خیر کے لیے, چاہے وہ جس بھی طرح کی نیچر کے ہیں. یہ نہیں کہ بالکل ہی ان کے ساتھ جڑ جائیں, اوبیسلی ٹاکسک لوگوں کے ساتھ جڑا بھی نہیں آتا, لیکن اللہ کے لیے معاف کرتے ہوئے کوئی مدد کر دی ان کی, کوئی ان کو چیریٹی دے دی, اگر آپ کے پاس کچھ پیسے آ گئے ہیں تو یقین کریں اس سے اللہ اتنا خوش ہوتے ہیں کہ اس بندے کا مزید رزق بھی بڑھاتے ہیں, اس کی عمر بھی بڑھاتے ہیں.